वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज हम एक बहुत अहम और हसास इशू पर बात करेंगे। हम बात करेंगे ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो तशद्दुद होता है, वो तशद्दुद जो है वो कत्ल तक भी पहुंच जाता है। कई दफ़े शायद कत्ल ना भी हो, पर तशद्दुद की और बहुत सी ये भी अहम बात है कि बहुत से तरीक़े होते हैं, मीन्स होते हैं। पाकिस्तान में पिछले दिनों में हमने ये देखा कि कुछ ऐसे केसेस आए पिछले चंद सालों की अगर हम बात करें, जिनमें इतना जो केस था वो खौफनाक था। जिस तरह तशद्दुद किया गया औरत पर, वो इतना खौफनाक था कि सारा मुआशरा ही जो था वो एक ज़ुबान हो गया उस पर। अब ज़ाहिर जाफ़र का अगर हम केस लें, जिस तरह नूर मुक़द्दम को कत्ल किया गया, इसके साथ साथ हमने देखा और भी केसेस। एक बच्ची का केस आया कुछ साल पहले, ज़ैनब कत्ल केस। तो ये जो केसेस हैं, इनके अंदर ऐसा एक रिएक्शन आता है माशरे की तरफ से कि उसके सामने हुकूमत, अदालतें, हम कह सकते हैं हमारी प्रोसिक्यूशन, पुलिस, उनको भी वो दबाव महसूस होता है। ये वो इदारे हैं जिनके ऊपर अमूमन शायद जो मुआशरा है या आम लोग हैं, उनका इतना कभी दबाव इतना हुआ नहीं कि वो सोचें कि उनकी इस वक्त क्या जिम्मेदारी है, मगर कुछ केसेस में ऐसा हुआ है। और उसके बाद फिर हम देखते भी हैं कि जो न सिर्फ प्रोसिक्यूशन होती है, तेज़ी से होती है, कोर्ट केस जो है वो अदालतों में तेज़ी से चलता है और फ़ैसले भी होते हैं। जब वो फ़ैसले हो जाते हैं तो उसके बाद सबको लगता है कि जैसे कोई बेहतरी आ गई है। हमने एक केस जो है उसके अंदर इंसाफ दिला दिया उस विक्टिम को, उस विक्टिम के ख़ानदान को, तो उससे फिर जो गुस्सा होता है माशरे में वो भी ज़रा कम हो जाता है। मगर सवाल बहुत से रह जाते हैं कि जब इन हाई प्रोफाइल केसेस में इतने दबाव की वजह से तेज़ी से केस चल रहा है और चल जाता है, तो क्या उसमें फ़ैसला आ जाना इंसाफ है, या इंसाफ की ज़रूरत ये है कि हर जो ऐसा केस है उसमें इंसाफ हो, या इंसाफ की ज़रूरत ये है कि इन हाई प्रोफाइल केसेस को देख के जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं या जो हुकूमतें हैं या जो रियासत के इदारे हैं, वो ये सोचें कि हमको क्या करने की ज़रूरत है कि अगली दफ़े कोई औरत जिसकी आवाज़ नहीं सुनी जाती उसको भी इंसाफ मिलेगा कि नहीं। ये जो सवाल हैं, ये सवाल हम बहुत कम पूछते हैं, क्योंकि हमारी जो तवज्जो होती है वो अमूमन उस एक केस या उस एक केस में जो फ़ैसला आया है उस तक महदूद होकर रह जाती है। इस सारे मामले में एक बहुत, हम कह सकते हैं, एक और हसास पहलू भी है, और वो ये है कि जब इतना दबाव होता है तो कई दफ़े जो इंसाफ के तकाज़े होते हैं उस मुल्ज़िम के लिए, वो भी पूरे नहीं होते। शायद ये कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि सबको लगता है कि हमने तो ये देख लिया है, हमने ये समझ लिया है कि यहाँ मुल्ज़िम कौन है और इसको अब सज़ा बहुत ज़रूरी है मिलनी। मगर क्या उसके लिए अगर ड्यू प्रोसेस, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं, वो नहीं फॉलो होता, तो क्या वो उसकी कोई अहमियत नहीं है, या क्या वो हमें एक दफ़े फिर ये याद दिला रहा है कि हमारा जो इंसाफ का पूरा सिस्टम है उसमें अभी भी बहुत ज़्यादा कमज़ोरियाँ हैं, और वो कमज़ोरियाँ कभी हमारे कहने की वजह से जो है वो वहाँ होती हैं, और कई दफ़े कमज़ोरियाँ जो हैं उसको बहुत ताकतवर फिर अपने लिए इस्तेमाल करते हैं। सो इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज एक हमने बहुत अच्छा पैनल जो है वो तरतीब दिया है। हमारे पास मौजूद है आज स्टूडियो में मारिया मेमन साहिबा, एंकर पर्सन हैं, तंजियाकार है, ख़वातीन के इशूज़ पे ये बहुत दिलचस्पी लेती हैं, और हमारे साथ मौजूद है निदा अली साहिबा। ये एक माहिर कानून है, बट शी इज़ नॉट लाइक जस्ट एनी लॉयर। ये AGHS जो आसमा जहांगीर साहिबा की लॉ फर्म है उससे वाबस्ता है, और ये ख़ास तौर पे ह्यूमन राइट्स के केसेस और ख़वातीन के केसेस जो हैं उनको ये टेक अप करती हैं। वेलकम टू द शो लेडीज़। यूजुअली आई ऑलवेज जस्ट से जेंटलमैन, सो इट्स गुड टू हैव यू हेयर। मारिया साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। आपने भी ज़ाहिर जाफ़र केस को तो खैर इस्लामाबाद में रहते हुए बहुत करीब से देखा, फॉलो किया, उसके अलावा फिर सारा इनाम साहिबा का केस था,
زینب قتل کیس بھی دیکھا. کیسز ایسے رہے ہیں جن سے ہمیں امید ملی ہے کہ خواتین کے خلاف جب کوئی تشدد کا کیس ہوگا تو معاشرے سے اگر دباؤ آئے گا تو حکومت, پولیس, ان سب کو یہ محسوس ہوگا. از دیٹ اے وکٹری فار اس؟ ہے بھی اور نہیں بھی ہے, کیونکہ اگر ہم انڈیویجولی تمام کیسز کو دیکھیں تو ان میں کوئی نہ کوئی ایسی صورتحال تھی یا اس کا ایسا آؤٹ کم تھا جس سے امید کی کرن پیدا بھی ہوئی. لیکن اندھیرا اتنا زیادہ ہے کہ وہ امید کی کرن کچھ دیر کے لیے جب اجاگر بھی ہوتی ہے تو پھر وہ مدھم پڑ جاتی ہے. اگر ہم یہ بات کریں, مجھے زینب کیس اسپیسیفکلی میں اس کے اوپر اس لیے فوکس کرنا چاہتی ہوں کیونکہ زینب اس علاقے کی 9ویں بچی تھی جس کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی تھی, اس کو قتل کیا گیا تھا. اور 2 سال میں پولیس نے اس کیس کا اتنا بیڑا غرق کیا تھا کہ ایک شخص تھا جس کا نام تھا مدثر, اس پہ جھوٹا الزام لگا کے اس کو انکاؤنٹر میں مار کے اس کے جو پورے محلے کے اندر اس کی لاش کو انہوں نے پھرایا تھا اور اس کے گھر والوں کو چھوڑ کے جانا پڑا تھا, شہر ہی چھوڑ جانا پڑا تھا. تو جب وہ عمران مجرم جو اوریجنل پکڑا گیا تو آئی انٹرویوڈ مدثر's فیملی. مدثر اب دنیا میں نہیں تھا لیکن وہ جو پورا ایک سٹگما تھا, جو سوشل آسٹرسائزیشن تھی ان کی, اس کے ساتھ وہ گھر جی رہا تھا. اور مجھے یہ بھی یاد ہے کیونکہ میں نے بڑے ایکسٹینسولی اس کو کور کیا تھا کہ اس میں سے ایک بچی کی ماں کو شہباز شریف صاحب جو اس وقت کے وزیر اعلیٰ تھے ان کی گاڑی کے سامنے لیٹنا پڑا تھا جسٹ ٹو گیٹ ہز اٹینشن, اور اپنی بچی کے لیے FIR درج کروانی پڑی تھی. میں نے یہ کیس اس لیے پک کیا کہ ٹیلز یو ایوری تھنگ دیٹ از رانگ ود دا جوڈیشل سسٹم اور پولیس سسٹم آف پاکستان. ایک علاقہ جہاں 9 بچیاں قتل ہونے کے بعد جسٹ بیکاز وہ تصویر سوشل میڈیا پہ آئی اور ہم سب لوگ تڑپ اٹھے, اور شاید اس لیے بھی کیونکہ وہ ایک غریب علاقہ تھا اور وہ بچی بہت خوبصورت تھی, وہ تصویر اتنی دل دہلا دینے والی تھی اس ٹائم میں. پھر اس کے ماں باپ حج پہ گئے, وہ پوری سٹوری ایسی تھی کہ پاکستان کے ہر طول و عرض میں اس میں لوگوں کے دلوں کو ہاتھ پڑا. اور مجھے یاد ہے کہ پاکستان میں بہت کم پرائم ٹائم شوز ایسے ہیں جہاں ہم ہفتوں اس سٹوری سے باہر نکل پائے تھے, چاہے خواتین ہو چاہے مرد ہو. بہت کم ایسی سٹوریز ہیں جس کے اوپر سب کا کنسنسس ہوا. سو دس ٹیلز یو کہ بھائی واٹ از رانگ ود دا جوڈیشل سسٹم آف پاکستان. دیکھیے ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ سزا مل گئی, پھانسی مل گئی, جس کو عبرت کا نشان ہم اکثر رپورٹ کرتے ہوئے اس کو نوٹ کرتے ہیں. عبرت کا نشان سے زیادہ جو انٹینسٹی آف پنشمنٹ سے زیادہ نا سرٹنٹی آف پنشمنٹ ضروری ہے. تو کتنے بچے جو ہیں اس ملک کے اندر ان کا قتل ہوتا ہے, وہ ریپ ہوتے ہیں, اور اس کے بعد ان کی کنوکشن ریٹ کیا ہے. عورتوں کے حوالے سے تو مجھے پتہ ہے 0.6% ہے, کیا میں 0.5% ہے کہ اس ملک میں اگر خواتین کا ریپ ہو تو عدالتوں میں صرف 0.5% خواتین کو انصاف ملتا ہے. سو دیٹ از دا پرابلم کہ ہم سزا دیتے ہیں, بڑی شدت سے دیتے ہیں, بڑے غصے سے دیتے ہیں, لیکن اگر کبھی ہم دیں تو جب بھی دیں, لیکن اس کے بعد بہت سارے ایسے مجرم جو ہے نا اس سزا کے بعد ان کے ایک سسٹم کو بریدر ملتا ہے, وہ سمجھتے ہیں میں اپنا کام کر لیا, وہ سب ڈھیلے پڑ جاتے ہیں. تو نور مقدم کا کیس بھی ایسا ہے. پاکستان میں پچھلے 2 سال میں اتنی بچیوں کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, کچھ ہائی پروفائل تھے, کچھ ہائی پروفائل نہیں تھے, لیکن ہم میں سے ان میں سے کوئی فالو اپ کر نہیں پا رہے کیونکہ شاید والدین نے نور کے اتنی دل جمی سے اپنا مقدمہ لڑا کہ سوسائٹی بھی پیچھے نہیں ہٹ پائی. لیکن کتنے پیرنٹس کے پاس اتنے ریسورسز ہیں, کتنے پیرنٹس کے پاس اتنی آواز ہے, ہمارے پاس کتنی ایمپتھی بچی ہے عرفہ اس کے بعد کہ ہمارے کیس کے اوپر وہی انرجی لگائیں. سو ہمارا سب کا ایک ایمپتھی جو ہے ایگزاسشن بھی ہے اس سارے معاملات میں, پر ریاست کا نہیں ہونا چاہیے, ریاست کے کرنے کے کام نہیں ہے. ندا صاحبہ آپ نے ماریہ صاحبہ کی بات سنی, اور یہی اگر ہم جیسے وہ زینب کیس کا ذکر کریے, نور مقدم کے کیس کا ذکر کریے, تو ایک اور بھی بہت مشہور کیس ہوا ہے اس ملک میں جس میں سپریم کورٹ تک آتے آتے شاید ہماری ایمپتھی ختم ہو گئی تھی, وہ تھا مختارہ مائی کا کیس. جسٹ فار اے کانٹراسٹ. ہاں جی, آپ دیکھیں کہ ہمارے جسٹس سسٹم میں تھوڑی تو ٹریکشن آئی ہے کہ ایک وقت تھا کہ سپریم کورٹ ایکوٹ کر دیتا تھا. اب ریگارڈلیس آف دا فیکٹ کہ ہم ڈیتھ پینلٹی کے خلاف ہیں, لیکن اس کیس میں پاور ڈائنامک ہوتا ہے. جو سروائیور یا وکٹم ہوتا ہے وہ ہمیشہ کمزور ہوتا ہے, جو پرپیٹریٹر ہوتا ہے وہ انفلوئنشل ہوتا ہے. تو ہم AGHS جو ہے 1500 سے 1800 سالانہ کیسز کرتی ہے. تو ہمارا جو ٹرینڈ ہے نا اس کو ہم بڑا کلوزلی دیکھتے ہیں. جیسا ماریہ نے بات کی کہ ایک کیس ہے جس کو میڈیا اٹریکشن یا پبلک آؤٹریج مل جاتا ہے, اس پہ اسپاٹ لائٹ چلی جاتی ہے, پھر اس میں انصاف بھی مل جاتا ہے. اس میں اوور نائٹ آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں کہا کہ سارے پروسیس کو ایکسپیڈائٹ کر کے ایک اختتام پہ پہنچا دیا جاتا ہے, اور لوگوں کا ایک وینجنس کو وہ مل جاتی ہے, ریپریو مل جاتی ہے کہ اس کو پھانسی لگ جاتا ہے کہ یہ ختم ہو گیا. لائک یو سیڈ کہ یہ ایک کیس ہے, ٹھیک ہے. وائلنس اگینسٹ ویمن کے اگر آپ اسٹیٹسٹکس پاکستان میں دیکھیں تو ہولناک ہیں, بہت ہائی ہیں. سو ڈز
every case get that level of scrutiny and justice. بالکل صحیح سوال ہے, کیا ہم اپنے ڈیو پروسیس کو بائی پاس کرتے ہیں اس ایک کیس میں, اور ہم اس کو کیونکہ ہم نے لوگوں کا اتنا پریشر ہوتا ہے, میڈیا کا, ایون گورنمنٹ کا ہوتا ہے کیونکہ گورنمنٹ پہ انڈائریکٹ ہوتا ہے. تو یہ ساری آپ چیزیں دیکھیں کہ مختارہ مائک کا جو سپریم کورٹ میں ہوا تھا اور جو یہ ظاہر جعفر کا ہوا ہے, اس کی ڈیتھ پینلٹی اپ ہولڈ کی گئی ہے. اب اگر ہم ڈیتھ پینلٹی کو نہیں بھی سپورٹ کرتے, ایک چینج تو آیا ہے نا کہ جوڈیشری ڈڈ ناٹ کم انڈر پریشر. بٹ جب میں ابھی اس کی ججمنٹ نہیں آئی ہے, لیکن جو اس کی لاسٹ ہیئرنگ تھی, کچھ انسینسٹیو ریمارکس گئے تھے وچ ور اگینسٹ دا کیریکٹر آف دا گرل. دیکھیں اب اس چیز سے بھی ہم پیچھے نہیں ہٹے کہ ایک ہمارا قانون بنا دیا گیا ہے, اینٹی ریپ لا ہے, جس میں وٹنس وکٹم پروٹیکشن ہے, جس میں آپ کیریکٹر اسیسینیشن نہیں کر سکتے. اتنے ہائی پروفائل کیس میں بھی کئی ایسے ریمارکس دیے گئے تھے, اور وہ بھی سینئر سپریم کورٹ کے ججز سے, مطلب کہ ہم کسی لوور کورٹ کی بات نہیں کر رہے. لیکن مجھے کہا گیا, میں بیٹھی بھی نہیں تھی, کہ ان کے جو ڈیفینس لائر تھے انہوں نے کوئی ایسی باتیں کی تھی تو اس کا یہ جواب تھا. اب تو یہ جب ججمنٹ آئے گی اس کی ہم دیکھیں گے غور سے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ٹریگر کیا تھا. تو آپ دیکھیں کہ ایک عورت ہے جو پہلی وکٹم ہے اور یا سروائیور ہے, اگر وہ پہلی کٹہرے میں اس کو کھڑی ہوئی ہے تو اس کے کیریکٹر کو جب قانون بھی کہہ چکا ہے لانے کی ضرورت نہیں ہے, اور ہماری ججمنٹس بھی کہتی ہیں, پھر بھی یہ جو ہمارا ایک مائنڈ سیٹ ہے, پری جوڈیشل مائنڈ سیٹ, کہ جسٹیفائی کریں وائلنس اگینسٹ وومن, کہ کہیں نہ کہیں یہ ذمہ دار تھی, یہ ابھی تک چینج نہیں ہوا. ہم نے کوئی 800 سے زیادہ ججز, پروسیکیوٹرز, پولیس اور سروس پرووائڈرز کو ٹرین کیا, جینڈر سینسٹائز کیا اور اینٹی ریپ لیجسلیشن پہ کیا. میں آپ کو بتاؤں, ہر ٹریننگ پہ میں بیٹھتی تھی ٹو سی, آج تک ایک اہلکار نے یہ نہیں کہا کہ جینوئن کیس آئے. سب نے کہا جی جتنی ریپ کی کمپلینٹس آتی ہیں وہ فالس کمپلینٹس ہیں, ان کا کوئی پرسنل وینڈیٹا ہوتا ہے, یہ اپنا کوئی اسکور سیٹل کرنا چاہتی ہیں ساری. میں یہ ایگزیجریشن نہیں ہے, اٹ از اے پرسنل آئی وٹنس تھنگ, اٹس ناٹ ہیئر سے. کسی نے نہیں کہا کہ کوئی بھی کیس جینوئن ہوتا ہے. تو میں اگر آپ کا ایک مائنڈ سیٹ, پری جوڈیشل جو پری سیٹ مائنڈ سیٹ ہے کہ یہ تو عورت جھوٹ بول رہی ہے, ول شی گیٹ امپارشل فیئر انویسٹیگیشن؟ بیکاز اور اب جا کے اسپیشل کورٹس بنے ہیں. ٹھیک ہے جی, پہلے تو کوئی ایک GBV کورٹ تھا لاہور میں, اتنا بڑا شہر ہے, وچ از لائک ایز big as a country, any country, smaller countries. تو ادھر آپ جا کے دیکھیں کہ ایک GBV کورٹ تھا, وہ بھی سید منصور علی شاہ, جسٹس منصور علی شاہ کے ایڈمنسٹریٹو آرڈر سے بنا تھا, جس کی ویلیڈیٹی کافی ججز ریکگنائز نہیں کرتے تھے. اب جب اسپیشل کورٹس بن گئے ہیں تو ایک عورتوں کو ایک تحفظ, ایک سیف گارڈ مل گیا ہے کہ in this court only these cases will be heard, they will not be standing with other people, other cases going on. So hence now the conviction rate is 5%. اگر آپ کچھ ہی عرصہ پہلے جائیں تو it was less than 3%. بالکل صحیح. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, we'll be right back. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں خواتین کے خلاف جو تشدد ہوتا ہے, ہمارا جو ایک انصاف کا سسٹم ہے اور اس کے اندر کیا ہو رہا ہے کیا نہیں, کیوں کچھ کیسز میں تو ہر کوئی جو ہے وہ بہت تیزی سے کام کرتا ہے, چاہے وہ ہماری پولیس ہو یا عدلیہ, مگر باقی کیسز میں کیا ہو رہا ہے اس میں کم ہی لوگوں کی دلچسپی ہوتی ہے. ہمارے ساتھ اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے موجود ہیں ماریہ میمن صاحبہ اور ندا علی صاحبہ. ماریہ صاحبہ, یہ جو بات کی ندا صاحبہ نے بہت اہم ہے کہ شاید اصل مسئلہ یا جو جڑ ہے وہ یہ ہے جو رویہ ہے لوگوں کا. کہ اگر پولیس میں جو لوگ یا تھانے میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا اگر یہ خیال ہے کہ جو ریپ کا الزام لے کے آ رہی ہے وہ تو کوئی پرسنل ایجنڈا ہے اور جھوٹ ہے, تو پھر تو مطلب کہ وہ FIR پہ ہی کہانی مصیبت میں اس عورت کے لیے ہے نا. وہ اس کو, اور یہی ہوتا ہے کہ ایک یا ہم 4 تھانے بنا لیں, یا جیسے آپ نے تو دیکھا ہوگا, ہمیں انسٹا پہ کتنا نظر آتا ہے کہ بڑے اچھے کچھ پولیس کے تھانے بن گئے ہیں, کچھ ویمن سینٹرز ہیں, بٹ اگر ان میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو ایمپتھی نہیں ہوگی کہ ایک عورت کے ساتھ کیا ہوتا ہے, تو ول وی ایور ریزالو دس ایشو؟ دیکھیے عارفہ, ایمپتھی جو ہے نا وہ سب سے پہلے اسٹیٹ کو پیدا کرنی ہوتی ہے. ہمارا پرائمری سوال یہ ہے کہ پاکستان کی ریاست, جس کے میں تمام پلرز کی بات کر رہی ہوں, کیا وہ خواتین کے خلاف وائلنس کو اسینشلی ایک گھنونا کرائم سمجھتے ہیں؟ آن پیپر یس, لیکن اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ وہ ذہنی طور پہ اپنے اعمال سے, اپنے ایوری ڈے فنکشنالٹی سے ہمیں پروف کرتے ہیں کہ کیا خواتین کے خلاف کرائم ایک
वायलेंट क्राइम कोई क्राइम है तो मुझे नहीं लगता। एग्जाम्पल देती हूँ, 2008 का केस मैं देख रही थी, बलूचिस्तान में 4 लड़कियां जिंदा दरगोर हुई थी और हमने शोर मचाया सिविल सोसाइटी ने, और वहीं पे खड़े एक सरदार साहब ने, असेंबली या सेनेट था उसके अंदर, कहा कि भाई ये हमारी रवायत होती है। और उसके बाद हमने देखा कि मामला वहीं ख़त्म हो गया, क्योंकि शायद पॉलिटिकली उसकी ज़रूरत थी वहाँ पर, उनके बहुत ज़्यादा वज़न होगा, तो किसी ने इस केस को परसू भी नहीं किया उस वक्त। तो रियासत क्या ख़वातीन के ख़िलाफ़ क्राइम या हरासमेंट को कोई प्रॉब्लम समझती है? मुझे नहीं लगता कि वो प्रॉब्लम समझती हैं। इसी तरह जो उन दफ्तरों में बैठे हुए ज़्यादातर लोग हैं, और लेट्स एडमिट इट, इट्स अ मैन्स वर्ल्ड आउट देयर, उन तमाम कमरों के अंदर आदमी मौजूद है। तो क्या जब वहाँ पर इस तरह के मसाइल आते हैं वो उनकी प्रायोरिटी लिस्ट में आपको लगता है ऊपर होते होंगे? मेरा नहीं ख्याल है। ये सब कुछ तब तब्दील होगा जब उन कमरों में ख़वातीन एटलीस्ट 30 to 40%, आइडियली तो इससे भी ज़्यादा होनी चाहिए, या एटलीस्ट 30% ख़वातीन उन कमरों में होंगी जहाँ पर ये फैसले हो रहे होंगे, वो एक एम्पैथी लेकर आएंगे। मुझे फिलहाल नहीं लगता कि कोई एम्पैथी वहाँ पे मौजूद है। कवानीन है, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन से पहले ही जिन लोगों ने उसको इम्प्लीमेंट करना है, जिन लोगों ने उसको इन्वेस्टिगेट करना है, जिन लोगों ने उसके ऊपर पॉलिसी बनानी है, क्या वो इसको एक घनौना क्राइम समझते हैं? क्या मतलब किसी लड़की की जान जाएगी क्या तभी क्राइम है, या उससे पहले के जो मराहिल है जहाँ पे वो पिटती है, उसके घर के जो मर्द हैं उसको साइकोलॉजिकली फाइनेंशियली टॉर्चर करते हैं, क्या लोग समझते हैं कोई प्रॉब्लमैटिक बात है? बिल्कुल नहीं समझते प्रॉब्लमैटिक बात है। जब तक ये रवैया तो टॉप डाउन होता है, लोगों का ख्याल है जी जैसा मुआशरा वैसे नहीं। आई थिंक जब रियासत एक दफ़ा ठान ले कि ये हमारी रेड लाइंस हैं, हमारी कौम की 50% जो इंडिविजुअल्स हैं वो ख़वातीन हैं, उनकी फाइनेंशियल फिजिकल सेफ्टी हमारा फ़र्ज़ है, और हम हर हद तक जाएंगे उसको इंश्योर करने के लिए, तो कैसे सब नीचे मामला ठीक नहीं होंगे? जब ऊपर ही वो कहते हैं हर चीज़ में ख़वातीन एक कोलैटरल डैमेज है, हर चीज़ में, चाहे वो सियासत है, चाहे वो रियासत के बाकी अमूर हैं, वी आर जस्ट एज अ सपोर्टिंग रोल, मुझे तो ये लगता है। और हमें कन्वीनियंटली हमारे हकूक़ का इस्तेसाल भी किया जाता है, उनको एक्सप्लॉइट भी किया जाता है। सो जब तक कि एक क्लियर एम्पैथी अपनी रियासत के 50% आबादी के लिए मुझे नज़र नहीं आएगी फैसला साजों में, इसमें मैं सबको शामिल करते हैं, बिल्कुल तब तक वो ट्रिकल डाउन नहीं होता। मतलब आप समझते हैं एक थाने के अंदर बैठा एक कांस्टेबल है, वो अपना रवैया ठीक कर ले, जबकि ऊपर से उसको जो सिग्नलिंग हो रही है राइट फ्रॉम द टॉप कितनी हाई प्रायोरिटी मामला ही नहीं हमारे लिए, तो वो क्यों वो उसमें एम्पैथी कहाँ से आएगी और क्यों आएगी? निदा साहबा, अगर मैं इसको टू प्ले डेविल्स एडवोकेट ये कहूँ कि रियासत का रवैया तब ठीक होगा जब लोगों की तरफ से दबाव ज्यादा आएगा। आपके ख्याल में ये हम कह सकते हैं, या आपका भी यही ख्याल है कि रियासत को अपना रवैया ठीक करने की जरूरत है? मल्टीपल लेवल्स पे चेंज की जरूरत है। ऑब्वियसली स्ट्रक्चरल इनइक्वालिटीज तो हमारे इंस्टीट्यूशंस में हैं, सोसाइटल चेंज की जरूरत है, बट इज एब्सोल्युटली राइट। आप अगर रिकॉल करें कि पार्लियामेंट के फ्लोर पे विमेन पॉलिटिशियंस के साथ कितने डेरोगेटरी रिमार्क्स दिए गए हैं, और जमात से दिए, और वो सेलिब्रेट किए गए हैं, बजाय कि किसी ने उनके खिलाफ बात की हो, कि उनको रोका गया हो। वेरी डेरोगेटरी रिमार्क्स। डू नॉट फॉरगेट कि हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू डिग्निटी इज अ प्रोटेक्टेड राइट, ठीक है? तो क्या उस लेवल पे जाके जिनको हम वोट करके लेकर आते हैं, क्या उन्होंने अपनी ख्वातीन को प्रोटेक्ट किया? सो शी इज एब्सोल्युटली राइट। देयर इज एन इशू विद हाउ वी लुक एट वुमेन। अगर आप देखें डोमेस्टिक अब्यूज पे आ जाए, हम नीचे आ जाए, जो कि हर घर में होती है और रिपोर्ट नहीं होती, बिकॉज वो हमारे एक किस्म के कल्चर में एक्सेप्ट की जाती है कि थोड़ा बहुत तो हो ही जाता है ना, वो रिपोर्ट होती है। और अगर फर्ज करें कि कोई रिपोर्ट करने चला जाए तो वो कहते हैं घरेलू मामला है। जब ये प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन अगेंस्ट वायलेंस का बिल, प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन का इस्लामाबाद की फ्लोर पे नेशनल असेंबली के टेबल हुआ, तो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा था ये मामला चादर और चार दीवारी का है। जब हमारा सियालकोट का रेप केस हुआ तो आपके कमिश्नर ने कहा था कि ये रात को निकली क्यों थी अपने घर से, ठीक है? तो आप देखें कि ये वाकई सही है कि एट द टॉप अगर यही माइंडसेट है तो फिर वो ट्रिकल डाउन क्या। सॉरी, मुशर्रफ ने क्या कहा था वो भी रिकॉर्ड के लोगों को बता दें। गेट योरसेल्फ रेप्ड एंड वो है। फिर हमारे एक साबका वजीर आजम ने जस्टिफाई रेप किया था, मेन आर नॉट रोबोट्स, ठीक है? तो बाकी आप चीजें छोड़ दी। जब आपका इतना लो ओपिनियन अबाउट वुमेन है कि यू नो दे अट्रैक्ट वायलेंस बिकॉज ऑफ डूइंग समथिंग, वेयरिंग समथिंग, और जब आपका अब आपने अभी सुप्रीम कोर्ट में जो एक केस था जो 2 बार रेप कन्विक्शन थी, सुप्रीम कोर्ट में गया तो बेंच में
2 मेल जजेस, 1 फीमेल जज थी, ठीक है। उन्होंने उस रेप को कन्वर्ट कर दिया फॉर्निकेशन, कि उसका रेप ही नहीं हुआ था, कि शायद वो इन टच थी जो परपेट्रेटर था। उसमें जो डाइसेंटिंग नोट आया वो जस्टिस आयशा मलिक का आया, जिन्होंने कहा कि उसको ऑब्जेक्ट किया, ठीक है जी। तो आप देखें कितना ज़रूरी है कि हर ओहदे पे, हर शोबे में औरत मौजूद हो, ताकि जेंडर पर्सपेक्टिव आए, औरतों की प्रॉब्लम्स, औरतों की सोच, उनके इश्यूज, और अपने आप उनको पता है कि उनको किन प्रोटेक्टिव मेजर्स की ज़रूरत है। सो टिल वी डोंट हैव women in all areas of life, I think this gender perspective will not come in, and we will always be dominated with the male chauvinism या mindset में, एक जो misogynist mindset है वो रहेगा। अब वो फिर यानी कि सुप्रीम कोर्ट से ही या पार्लियामेंट से ही जो है तब्दीली आएगी और वो नीचे जाएगी, तो कांस्टेबल से हमें उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। एक दफ़े हम भी FIA की किसी ऑफिसर से बात कर रहे थे जो गालिबन साइबर क्राइम में काम करते थे, तो उन्होंने कहा कि जी वो जब खवातीन के केस आते हैं ना, कुछ तस्वीरें हैं कुछ, तो हम पहले तो उसको ना वो सुलह कराने की कोशिश करते हैं, क्योंकि देखें ना उन्होंने खुद ही तो दी होती हैं एट सम स्टेज। एंड अब ये कोई हम कांस्टेबल की बात नहीं कर रहे, पढ़े लिखे साहब थे, ऑब्वियसली वो साइबर क्राइम को, साइबर स्पेस को समझते थे। ही वाज समबडी जो we would probably meet in our daily lives, right? Not the constable. जी जी जी, देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि अब जब आप FIA में जाते हैं या जब आप किसी थाने में जाते हैं, तो वहाँ आपको सबसे पहले ग्रीट कौन करता है? आपकी अपने जेंडर की जब वहाँ रिप्रेजेंटेशन नहीं होगी, तो आपको ना उनको आपकी समझ में आएगी, ना आपको उनकी समझ में आएगी। बड़ी अच्छी मैंने टेलीविजन सीरीज देखी नेटफ्लिक्स के ऊपर, मेरे ज़हन से नाम निकल रहा है, उसमें एक वायलेंस के केस को पहले एक आदमियों की टीम इन्वेस्टिगेट करती है और वो उस नतीजे तक पहुंचते हैं कि नहीं, इस लड़की के साथ तो रेप हुआ ही नहीं है, और फिर वो केस जब दोबारा खुलता है तो दोबारा इन्वेस्टिगेशन टीम में 2 औरतें होती हैं। इट वाज वेरी पॉपुलर, जिस नेम इज स्लिपिंग आउट ऑफ माय माइंड, अनबिलीवेबल, राइट। और जब वो औरतें इन्वेस्टिगेशन करती हैं तो वो उसके तह तक पहुंचती है और प्रूव करती हैं कि रेप हुआ, सेम केस, क्योंकि वो लड़की की बात पे यकीन करती है जो मर्द ने नहीं किया, क्योंकि उन्होंने सारी जिंदगी बड़े होते हुए हरासानी का सामना किया है किसी ना किसी। जब आदमी के पास वो एक्सपीरियंस ही नहीं होगा तो उसको पता ही नहीं, उसके दिमाग की वो खिड़की ही नहीं खुली हुई कि औरतें सारा वक्त कितने सर्वाइवलिस्ट मोड में ऑपरेट करती हैं। तो अब आप जब देखते हैं कि FIA जाते हैं, ये सारी इन्वेस्टिगेशंस मर्द कर रहे हैं, जब वो तस्वीरें कभी खुलती हैं तो वो मर्दों के सामने खुलती हैं, खवातीन की बजाय जो उनको प्रोटेक्ट, जो जाति के लोग ना देखें। तो जब इन्वेस्टिगेशन होगी तो वहाँ खवातीन नहीं है उन रूम्स के अंदर। पुलिस के अंदर कितनी खवातीन है, और वो भी ऑफिसर लेवल तक है, कुछ कांस्टेबल लेवल तक होती है, लेकिन इसके अलावा आप देखें कि कितनी परसेंटेज है रिप्रेजेंटेशन की, तो क्या कोई खातून क्यों अपनी बात रिपोर्ट करने के लिए जाएगी? तो ये जो सारे मामलात है ना, ये अगेन मैं बार बार घूम के इस बात पे आती हूँ कि जब एक दफ़ा स्टेट ठान ले, देखिए जिसको प्रोटेक्ट करना है इस रियासत ने, वो उसके लिए आखिरी हद तक जाते हैं, हर एवेन्यू को इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन जिसको वल्नरेबिलिटी के लिए आपने छोड़ देना है औरों के आसरे पे, तो उसके वो कुछ भी कर ले, दुनिया से लड़ ले। मुख्तारा माई के को जब उस मुल्क का सदर कहे कि इससे रेप करवाती हैं और ताकि ये कनाडा और अमेरिका के वीज़े हासिल कर सके, तो व्हाट डू यू थिंक, हाउ विल द सिस्टम रिस्पॉन्ड टिल द ग्रास रूट? तो वो जो उस केस का प्रोसिक्यूटर होगा, जो उस केस में जजेस होंगे, क्योंकि हम किसी जमहूरी मुआशरे में तो नहीं रह रहे थे, हम तो उस वक्त फुल फ्लेज डिक्टेटरशिप, सेमी डेमोक्रेसी, जो भी नाम लें। तो आप देखिए ऊपर से जब एक सदर ने दिमाग बना लिया है कि औरत का तो केस ही झूठा है, तो नीचे तक पहुंचते उनको मालूम होगा कि भाई ये रियासत का मूड है और हमें इसी के साथ चलना है। बहुत सारे केसेस के अंदर इन्हीं में से हमने देखा कि सोसाइटी का और रियासत का मूड डिफरेंट था। लेट्स स्टार्ट विद दैट केस जिसमें एक लड़की थी जिसको 14 अगस्त में टिकटॉक बनाने जब वो गई मीनारे पाकिस्तान, और उसको मैन हैंडल किया गया। बिल्कुल। और जो जनरल पर्सपेक्टिव ये था सब सोसाइटी का कि यार इस लड़की की गलती है, इतने मर्दों में क्यों गई, इसने वहां बुलाया क्यों, सबको क्यों गए, गालिबन वो उसका। जब स्टेट ने ठान लिया कि ये एक क्राइम है, FIR भी दर्ज हुई और वो केस फॉलो अप हुआ, बाद में माफी तलाफी हुई। वो कलैदाबाद मॉडल टाउन रेप केस, पुलिस के कमिश्नर ने ठाना हुआ था कि इसको रात के वक्त वहां नहीं होना चाहिए था, लेकिन चूंकि रियासत ने कहा कि नहीं, हम इसको, ये एक क्राइम है और हम इसको मंतकी अंजाम से, तो पूरी सोसाइटी एक तरफ और रियासत का कानून एक तरफ। इसलिए मैं बार बार कहती हूँ ये ट्रिकल डाउन इफेक्ट है। लोग तो बहुत सारे
गलत फैसले जो हैं उनकी सोच में, इसके मतलब ये तो नहीं कि कोई गलत चीज़ ठीक हो जाएगी अगर वो एक बड़ी पॉपुलर वेव चल रही है। अमरीकियों को समझ आ ही रही होगी ना इस वक्त भी पॉपुलैरिटी डजंट मीन इट आल्सो मीन सैनिटी। तो बार बार आपने 2-3 काम करने हैं। सबसे पहले आपने अपनी औरतों की जो रिप्रेजेंटेशन है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के अंदर और गवर्नमेंट के इदारों के अंदर, उसको यकीनी बनाना है। जब तक कि आप 30 to 40% हर इदारे के अंदर खवातीन की नुमाइंदगी नहीं रखेंगे, और उसके जवाब में मुझे लोग कहते हैं जी बड़ी इनकॉम्पिटेंट औरतें हैं। तो जो मर्द इतने कॉम्पिटेंट फिर रहे हैं हमारे इर्द गिर्द, मतलब जो अभी हमारी प्रेजेंट लॉट है वो कॉम्पिटेंस की मेराज के नाम लेना शुरू करें इनकॉम्पिटेंट मर्दों का तो हमारा शो का टाइम बहुत जल्दी गुजर जाए। किसी मेराज पे है कि अगर आप खवातीन को चांस दें प्रोसेस के अंदर, वो आएंगी, सीखेंगी, काम करेंगी, कुछ एम्पैथी लेके आएंगी, कुछ डिफरेंट पर्सपेक्टिव लेंस लेके आएंगी। जब तक हम यकीन नहीं बनाएंगे कि थानों के अंदर, FIA सेंटर्स के अंदर, अदालतों के अंदर, सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस के अंदर, हाई कोर्ट के बेंचेस के ऊपर ज़्यादा खवातीन नहीं होंगी, ये सोसाइटल चेंज भी नहीं आएगा। निदा साहब, यही मैं इशू अब आपके पास लेके आ रही हूँ कि ये क्या हुकूमतों को इसके ऊपर पहले लेजिस्लेशन नहीं करनी चाहिए कि कानून साजी पहले बनाएं टू मेक श्योर कि खवातीन की प्रेजेंस हो, हर लेवल पर हो। सिर्फ पार्लियामेंट में होने से शायद हम अपना मसला हल नहीं कर पा रहे, कि जिन्होंने उन कवानीन को इम्प्लीमेंट करना है वहाँ खवातीन जब तक नहीं होंगी, चाहे जैसे पुलिस का है कोटा रखें, मेक श्योर यू नो जजेस का। मैं आपको लॉयर्स का बताती हूँ, आई थिंक 8 या 12% औरतों की है विमेन एडवोकेट्स, ठीक है जी। ये आप ओवरऑल मुल्क का नंबर बता रही है या मुल्क का बता रही हूँ? शायद सुप्रीम कोर्ट में तो 4% है, ठीक है जी। 12% पंजाब का है या पाकिस्तान का है, आई समटाइम्स मैं भूल जाती हूँ, ठीक है। औरतों का को डिसएम्पावरमेंट फेस करनी पड़ती है इन द लीगल प्रोफेशन। इट इज़ सच अ मेल डोमिनेटेड प्रोफेशन कि आप वो चेंबर में भी अगर 5 बजे के बाद औरत जाएगी तो डरेगी, कोई रेपुटेशनल डैमेज हो जाएगा। आप बताएं, इतने कम्पिटिटिव बार इलेक्शंस होते हैं, ठीक है जी। कितनी औरतें हैं जो द सीट्स दैट डोंट मैटर they are allowed to contest those, but the seats that are hot seats they are kept away because पैसे बहुत लगते हैं, ऊपर से आदमियों को प्रमोट करता है, औरतों को आगे लाया नहीं जाता। सेकेंडली, men are not invested in women because they think रात को अगर थाने में कोई मसला हो गया या कुछ हो गया, औरत तो नहीं जाएगी ना, मर्द ही जाएगा। तो देखें, ये तो एक पॉलिसीज भी चेंज करने की ज़रूरत है। हमारी पार्लियामेंट में कितनी औरतें, 17% है ना, कब से हम कह रहे हैं उनको बढ़ाएं। तो येस, whilst you need to change the numbers on paper, we also need to change the structural inequalities that women face in our society. अब औरतें कितनी कम एडवोकेट्स हैं, बट उनके जब वो चेंबर में काम भी करती हैं, they will prepare all the pleadings and everything, but they will not be allowed to present it. आर्ग्यू जाके मर्द करेगा उस काम को जो औरत ने तैयार नहीं किया, अनसंग हीरोइंस, ठीक है। तो उनको वो कभी कॉन्फिडेंस ही नहीं दिया जाएगा कि वो आगे बढ़ के कुछ कर सकें। हैविंग सेड दैट, आपको पता है जो एंटी रेप लेजिस्लेशन 2021 में आई थी, गवर्नमेंट के जैसे इन्होंने कहा ठान ले तो ठान लेते हैं। वी हैव अ वेरी गुड चेयरपर्सन ऑन दैट। शी हैज़ मेड मतलब स्पेशल कोर्ट्स नोटिफाई हो गए, स्पेशल प्रोसिक्यूटर्स हो गए, इन्वेस्टिगेटर्स, SSIOUs हो गए, एंटी रेप क्राइसिस सेल बन गए, जितना सेक्स ऑफेंडर्स रजिस्ट्री बन गई, जितना एक इंफ्रास्ट्रक्चरल उसको बिल्ड किया जा सकता था वो सारा प्रोवाइड कर दिया। इसीलिए 5% आया है, अब 2.5 से 5% कन्विक्शन रेट हुआ है। अब देखें, इससे भी ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर इज़ इन प्लेस, बट पीपल आर अनअवेयर ऑफ इट एंड द पीपल हु आर सपोज्ड टू इम्प्लीमेंट दिस लॉ आर नॉट ट्रेन्ड एंड दे आर नॉट जेंडर रिस्पॉन्सिव। ये अब कौन लोग हैं जिनको आप कह रही हैं these people? जो पुलिस जो है वो तो गेट कीपर ऑफ द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है। जब आपके साथ पहली ज्यादती होती है तो आपने जाना तो पुलिस के पास है। हाउ जेंडर रिस्पॉन्सिव, वो तो मैंने आपको पहले बता दिया, ठीक है जी। फिर उसके बाद जब आप कोर्ट में जाते हैं और आपकी कैरेक्टर असैसिनेशन होती है या प्रोसिक्यूटर्स का जो रवैया होता है, सो इट यू कांट ब्लेम वन पर्सन। इन्वेस्टिगेशन डिफेक्टिव होती है, ट्रायल इतना लंबा चलता है कि यू लूज इंटरेस्ट। आप अगर स्टेटिस्टिक्स प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट के देखें तो मोस्ट ऑफ द केसेस आर रिजाइलिंग ऑफ स्टेटमेंट्स, आइदर दे आर फोर्स्ड टू सेटल आउट ऑफ कोर्ट, विड्रॉ, और दे जस्ट से कि अपनी स्टेटमेंट्स चेंज कर देते हैं। तो ये जो है ना, ये एक पूरा एक जेंडर सेंसिटाइजेशन की ज़रूरत है, रिस्पॉन्सिव होने की ज़रूरत है। आपने कानून बनाया, ठीक है, पहली बार मैंने देखा एक कानून का इतना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बने।
پھر بھی why is it so slow to bring relief to justice to victims of sexual violence, survivors of sexual violence. جی ویری کوئکلی قانون کی بات کی نا, یا پھر بریک سے واپس آ کے اس پہ بات کریں. جیسے آپ اگر میں اس لیے کنٹینیو کرنا چاہ رہی ہوں کہ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ خواتین کو, اور میں تو اس کی پروپوننٹ ہوں, میں تو کہتی ہوں اور ان کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے, لیکن ہم بھی نا بڑے جگاڑو ہیں, ہم جگاڑ نکال لیتے ہیں. جو 33% عورتوں کا کوٹا تھا مشرف صاحب کے دور کے اندر, جو ابھی تک ہم دیکھتے ہیں ریزرو سیٹس کا, اس کے بعد پولیٹیکل پارٹیز نے کہا جی یہ تو ریزرو سیٹس میں, عورتیں تو صرف ریزرو سیٹس میں آئیں گی, ہم ان کو جنرل الیکشنز کے لیے ٹکٹ ہی نہیں دیں گے, اور ان کو جو کمپیٹیٹو پروسیس سے بڑا کنوینئنٹلی ہم نے سائڈ ٹریک کر کے الیکٹیو باڈی کے اندر ڈال دیا کہ یہ ہماری پسند سے جو ہمیں خواتین پسند ہیں, کرائٹیریا اور میرٹ ہم طے کریں گے اور وہ آرام سے الیکٹ ہو کر آ جائیں گی, بجائے اس کے کہ اس پروسیس کا فائدہ یہ تھا کہ زیادہ خواتین ہوں, زیادہ اس کو مین اسٹریم کیا جائے, ایک چھوٹے سے چنک کی طرح ان کو سائڈ لائن کر دیا کہ یہ تو اب تم زنانہ ڈبہ ہے وہیں بیٹھو, پورا کر لیا نا, ہم نے چیک لسٹ کر لیا, عورتیں پارلیمنٹ کے اندر ہیں اور کیا چاہیے. تو جو کمپیٹیٹو پالیٹکس ہے جہاں پہ ان کو ٹکٹیں دے کے مین اسٹریم کرنا تھا کہ جی آپ کے پاس فیمیل سی ایمز بنے, فیمیل منسٹرز بنے, وہ پروسیس ہمارا ہم نے جو ہے نا اس کو ہم نے سیبوٹاج کر دیا. تو ہمارے پاس ہر طریقہ ہے ان کو باہر رکھنے کے لیے مین اسٹریم سے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں ماریہ میمن صاحبہ سے اور ندا علی صاحبہ سے, اور ہم بات کر رہے ہیں خواتین کے اگینسٹ, خواتین کے خلاف جو جرم ہوتے ہیں, خاص طور پہ جو تشدد, قتل کے کیسز ہیں, اور ان کے اندر ریاست جو ہے وہ کس طرح ریاکٹ کرتی ہے. ماریہ صاحبہ, بہت ہم نے ویسے سنجیدہ گفتگو کی اور کافی میرے خیال میں پیسمسٹک بھی تھی, تو کچھ آئی جسٹ وانٹ ٹو برنگ اے ڈفرنٹ نوٹ ان ٹو اٹ, کیونکہ کچھ عرصہ پہلے میں نازش بروہی صاحبہ سے یہی گفتگو کر رہی تھی. انہوں نے مجھے ایک, آئی ہیونٹ بین ایبل ٹو فرگیٹ واٹ شی سیڈ, انہوں نے یاد کروایا سامیہ سرور صاحبہ کا کیس, جن کو وہ گھر چھوڑ آئی تھی, اپنا طلاق لینا چاہ رہی تھی اپنے شوہر سے, اور ان کے والدین نے ہی ان کو AGS دفتر میں گولی مار کے ہلاک کر دیا. یہ, اور جب یہ واقعہ ہوا تھا, ایز نازش بروئی صاحبہ ریمائنڈڈ می, تو سینٹ میں ریزولوشن نہیں پاس ہو سکی کیونکہ ANP نے اس کو اپوز کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ آنر کلنگ کا معاملہ ہے. تو نازش بروہی صاحبہ کا کہنا یہ تھا کہ فرق معاشرے میں پڑتا ہے, ہمیں نظر نہیں آتا, بیکاز شی سیڈ آج یہ اگر واقعہ ہوگا تو کوئی پولیٹیکل پارٹی اس کو اپوز نہیں کرے گی. جیسے ندا صاحبہ بھی بات کر رہی تھی کہ آج کوئی جب پروگریسو لیجسلیشن آتی ہے تو ساری جماعتیں اکٹھی ہو جاتی ہیں. سو دیر ہیز بین چینج, جسٹ ٹو اینڈ آن اے لٹل مور پازیٹیو نوٹ, کہ ہم تبدیلی آئی ہے, شاید وہ اتنی لمبے عرصے کے اوپر آئی ہے کہ ہمیں نظر نہیں آتی. وڈ یو اگری؟ لمبے عرصے پہ بھی آئی اور اس تیزی سے بھی نہیں آئی, کیونکہ ہم تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے بے نظیر بھٹو کو الیکٹ کیا تھا 1980s میں. یعنی ہمارا دیکھیں, ہماری اٹھان دیکھیں نا کہاں سے, اس کے بعد ہم دوبارہ کوئی فیمیل پرائم منسٹر الیکٹ نہیں کر پائے. ٹھیک ہے, سو ایشو یہ ہے کہ آن دا فیس آف اٹ ابھی بھی بہت ساری جماعتیں, جیسے ابھی اس کو چائلڈ میرج کے جو ایج ریسٹرکشن کا معاملہ لے لیں, یہ اتنی آسانی سے پاس نہیں ہو رہا. کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجیز کے راستے میں ابھی چیلنجز لے کر کھڑی ہے. پولیٹیکل پارٹیز اس کے حوالے سے بات کریں, ڈومیسٹک وائلنس کا بل تھا, آپ کو یاد ہے, اس میں انہوں نے یہی کہا کہ یہ خاندانی مسئلہ ہے, اندرونی مسئلہ ہے, وہ بھی کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی اور بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز اس وقت بھی ساتھ کھڑی ہیں, KP سے اندر خاص طور پہ, کہ جی خاندان کی باتیں باہر کیوں آ رہی ہیں. آسان نہیں ہے, لیکن ہاں ہم کافی آگے آئے ہیں. میں نے اپنے جرنلسٹک کریئر میں 2008 سے میں نے کام شروع کیا ہوا ہے, میں نے لینگویج بھی چینج ہوتے ہوئے دیکھی ہے مین اسٹریم کے اندر. میں نے اس کیس کو رپورٹ کرنے کا طریقہ کار بھی چینج ہوتے ہوئے دیکھا ہے. جیسے آج کوئی بھی مین اسٹریم ٹی وی پہ اس طرح کی ہیڈ لائنز نہیں لگ سکتی کہ 6 بچوں کی ماں اپنے آشنا کے ساتھ بھاگ گئی. یہ وہ ہیڈ لائنز ہیں جو ہم پڑھ کے بڑے ہوئے ہیں اخباروں کے اندر, کہ بھائی اس میں ہمیں کبھی نہیں پتا ہوتا تھا کہ جو آشنا ہے اس کے کتنے بچے ہیں, وہ کیا ہے, سارا بلیم اس کا عورت پہ ڈال دیا جاتا تھا. اب اتنی سینسٹیوٹی آ گئی ہے کہ ہمیں ان کیسز کو رپورٹ کرنا آ گیا ہے. غیرت کے نام پہ قتل کے بارے میں ہم پڑھ کے بڑے ہوئے ہیں, لیکن اب کہیں نہ کہیں یہ لفظ غیرت کے نام پہ قتل کے اوپر بھی ہم ریکنسیڈر کر رہے ہیں کہ قتل ہے, چاہے غیرت ہو یا بغیرتی ہو. قتل از اے وائلنٹ کرائم, یہ کوئی مورل کرائم کے اوپر ججمنٹ نہیں ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جو ریپ وکٹم کے اوپر ٹریٹمنٹ ہے مین اسٹریم میڈیا کے اوپر, جو کہ میں اپنی بات کر سکتی ہوں, وہ تبدیل ہوئی ہے. اب ہم مین اسٹریم کے اوپر الفاظ اس طرح استعمال نہیں کرتے کہ اس کی عصمت دری ہو گئی.
یا اس کی وہ ناموس تار ہو گیا. جو پہلے ہم اس کو کہا کرتے تھے کہ یہ عورت تو اس کا تو آنر تباہ ہو گیا, یہ کانورزیشن بھی چینج ہو رہی ہے. اور یہ اس میں ماڈل ٹاؤن ریپ کیس کے بعد خاص طور پہ مین اسٹریم کے اوپر میں نے دیکھا جتنے بھی اوپینین میکرز تھے انہوں نے شفٹ کیا ہے onus on the perpetrator rather than the victim. تو small وکٹریز ہیں. 2-3 دفعہ خود میں نے ہیڈ لائنس چلتے ہوئے دیکھی تھوڑی پرابلمٹک, تو I called up people in those channels کہ دیکھیں یہ نہیں ہے, they agreed کہ ہاں یہ thank you for letting us know. ہراسمنٹ کے بارے میں اگر آپ مجھ سے پوچھیں, علی ظفر میشا کیس کے بعد میں نے اس کے بھی میڈیا کے اندر چینجز دیکھیں. it is not as good as we want, پر ایز این انڈیویجول جس نے 2008 سے کام کرنا شروع کیا اور آج 2024 میں ہے, میں نے نیریٹو کو شفٹ ہوتے دیکھا ہے. میں نے خواتین کے اوپر اونس کو کم ہوتے ہوئے دیکھا ہے اور اس کو سوال اب پرپیٹیٹر کے اوپر اٹھتے ہوئے زیادہ دیکھیں, لیکن اٹس ناٹ پرفیکٹ. اور اس میں خواتین کی وجہ سے ہوا کیونکہ نیوز روم میں لڑکیاں آئی ہیں, سوشل میڈیا کے بعد انفلوئنسرز خواتین کے بعد ان کو جب سے زبان ملی ہے تو وہ اب اس پہ شور ڈالتی ہیں. اب ایک مونوپلی نہیں ہے چند لوگوں کی کہ بھائی کس طرح سے بیانیہ بنانا ہے. اب جس کا جو دل کرے گا, جو اس کو صحیح لگے گا, وہ اس کے تحت اپنا بیانیہ بنائے گا. تو خواتین نے بھی سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے اپنا بیانیہ بنایا ہے کہ ہمارے خلاف کرائم ہے. بالکل ٹھیک. ندا صاحبہ, جہاں اتنی تبدیلی آئی ہے, جیسے اب آپ دونوں ہی نے ذکر کیا, ڈومیسٹک وائلنس پرہیپس از اسٹل اے ٹیبو ایشو. شاید اس پہ ابھی بھی ہم نہیں ایک کنسنسس بنا پائے, یا بھی ہم پرانے وہ چار دیواری والے کانسیپٹ میں ہی پھنسے ہوئے ہیں کہ یہ گھر کی بات ہے. میں آپ کو بتاؤں, ڈومیسٹک وائلنس کا جو عورتوں کا ہے نا, ان کا اپنا تھریش ہولڈ ٹو ایکسیپٹ دس ابیوز از بیکاز آف دا سوسائٹل. ایک وہ ہے کہ یہ تو گھر میں تھوڑا بہت تو ہوتا رہتا ہے. ایک تو عورتوں کو یہ ایکسیپٹ کرنا ہے یا ان کو اویئرنیس دینی ہے کہ ابیوز از ابیوز, ٹھیک ہے جی, گھر کے اندر ہو یا باہر ہو, ٹھیک ہے. ایز فار ایز پنجاب از کنسرنڈ, یہ وائلنس اگینسٹ ویمن ایکٹ 2016 کا جو ہے, اس کے تحت اب 36 ڈسٹرکٹس میں کرائسس سینٹر پروٹیکشن سینٹر بن چکے ہیں. سو اب یہ بیکاز دس لا واز لائنگ ڈورمنٹ, اٹ واز سبجیکٹ ٹو نوٹیفیکیشن, کہ نوٹیفیکیشن آئے گی ڈسٹرکٹ وائز, پھر یہ امپلیمنٹ ہوگا. ابھی امپلیمنٹیشن کی طرف جا چکا ہے. ہر جگہ پرانے دارالمان یا شیلٹر ہومس تھے, ان کو ایکٹیویٹ کر دیا گیا ہے. ان کو اب ٹریننگس بھی ہمارا دفتر بھی تھوڑی بہت کر رہا ہے اور آرگنائزیشنز بھی بہت کر رہی ہیں. سو وی اگین ہیو اے انفراسٹرکچر ان پلیس, بٹ دا کویسچن از دیٹ ہاؤ مینی ویمن آر ولنگ ٹو کم فارورڈ. کیونکہ ایک زمانہ یہ تھا کہ جب ڈومیسٹک ابیوز کا قانون امپلیمنٹ ہی نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ نوٹیفائی نہیں ہوا تھا, تو جب ابیوز ایک اتنی حد سے بڑھ جاتی تھی تو وہی عورتیں اس ابیوز کو اسکیپ کرنے کے لیے ہمارے پاس آتی تھی خلا لینے, because there is no interim relief نہیں تھا نا. So اب hopefully with this implementation of this law ہمارا جو ایک بریک ڈاؤن آف میرج ہے, جو کہ پروٹیکشن انڈر کانسٹیٹیوشن میں بھی ریکگنائز کرتے ہیں, اور ہمارا ویسے بھی ایک سوسائٹی میں ہے کہ میرج بچے اکٹھے رہیں, ہوپ فلی وہ بچ جائے گی, بیکاز دیر از این انٹرم ارینجمنٹ ٹو ایڈریس ابیوز اگینسٹ ویمن, ڈفرینٹ فارمز آف وائلنس. اور جہاں تک ٹریکشن کی بات ہے, یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہے. مختارہ مائی کا ہم نے کیا, پھر قندیل بلوچ کو آپ بھول گئے, اس کے بھائی کو جس نے کنفیشن کی تھی, اس کو وہ ٹیکنیکلٹیز پہ, irregularities پہ, ٹیکنیکل irregularities پہ چھوڑ دیا گیا تھا. اب ظاہر جعفر ہے, ریگارڈلیس کہ ڈیتھ پینلٹی کو ہم سپورٹ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, لیکن کنوکشن تو اپ ہولڈ ہوئی ہے نا. تو آہستہ آہستہ یہ جینڈر رسپانسونیس آ رہی ہے. جو ہم جوڈیشل پریسیڈنٹس بن رہے ہیں کہ جہاں پہ عورتوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے وہاں پہ ان کو جسٹس دینا ہمارا فرض ہے. تو یہ جوڈیشری بھی اب اس نتیجے پہ پہنچی ہے. ہاں, بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. آپ دونوں نے ہمارے لیے وقت نکالا, اور ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ فور ونس سیاست سے ہٹ کے ہم نے کسی اہم ایشو پہ بھی بات کی. اب سیاست کو تو اہم کہنا بھی ایک مذاق ہی لگتا ہے. بہت بہت شکریہ ناظرین. آئی ہوپ یو انجوائڈ دی شو ایز مچ ایز آئی ڈیڈ.